लो मैं आखिरी फरमान जनाब दा सुनावा, एक दो गल्लां करा ते मैं गल खत्म करा। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया बैनल अब्दी व बैनल कुफरी तर्कु सलात, मुसलमान ते काफिर दे दरमियान फर्क है। बोलो फर्क है, बोलो बोलो जरा फर्क है नमाज दा। अल्लाह जानदा है। इधर ऐलान होंदा है, मौलवी साहब ऐलान करते ने हजरात गल सुनो साडी मसीते अज जलसा है। अच्छा जी बड़ी गल है, जलसा है, जमा अजान भी हो गई है ते जमात भी हो गई। ते इंज करो तुसी जल्दी जल्दी मसीते आओ, आप जलसा करिए। अल्लाह अकबर। मौलाना अशरफ रब्बानी साहब, मौलाना मोहम्मदी नजीम साहब माशाअल्लाह मेरे भाइयां बयान कर लिया। वैसे कारी साहब दा बयान सुनना है, ध्यान मेरे वाल करिया। हुण जनाब हुंदा हाल ते साडा यही है ना जिहड़ा मैं दसन दिया। आओ जी अजान भी हो गई है ते आपां नमाज भी पढ़ लई। हुण इंज करो जिहड़ी गल दा तुहानू फिकर सी, नमाज आपां पढ़ लई। इंज करो जल्दी जल्दी आओ ते हुण आपां जलसा करिए। हुण मैनू ये दसो भी ओ मौलवी साहब दी आवाज ते आ गया ते अल्लाह अकबर दी आवाज ते आया नहीं। होए मेरे भाइयों, फिर जलसे दे विच प्रोग्राम दे विच अद्धे बंदे इंज दे तुहानू लभणगे जिन्ना इशा नहीं पढ़ी हुंदी, जिन्ना असर नहीं पढ़ी हुंदी, मगरिब दे कोई नमाज नहीं पढ़ी, ते फिर अद्धे बंदे तुहानू इंज दे भी लभ जाणगे जिन्ना अल्लाह दी तौफीक नाल फजर नहीं पढ़नी हुंदी। स्वाद आया ना जलसे दा। ओ अल्लाह कोलों दुआ करो अल्लाह तब्दीली पैदा फरमाए। ओ इमरान खान वाली तब्दीली नहीं, आ तब्दीली कुरान हदीस वाली। ध्यान मेरे बल करया जे, मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शद जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमाते ने मेरा दिल करदा है अगर जड़ा नमाज पढ़ने वास्ते मस्जिद दे अंदर नहीं आया, नमाज दा टाइम हो गया वे, इधर मैं नमाज पढ़ान लगा, नबी पाक फरमाते ने मैं मुसल्ले ते खड़ा हो जावा ते उधर जेड़े बेनमाजी मस्जिद दे अंदर नहीं आए, घर दे अंदर तंदुरुस्ती दे आलम दे अंदर ने, नबी पाक फरमाते ने मेरा दिल करदा वे मैं अपने मुसल्ले दे उत्ते किसे होर नु खड़ा करके उन्हां ते झुग्गियां नु अग ला दवां जेड़े मसीते नमाज वास्ते अजान सुन के नहीं आए। दुआ करो अल्लाह साडे अंदर तब्दीली पैदा कर दे, अल्लाह पांच टाइम दे बेनमाज़ां नु नमाजी बना दे। हुण हौली कि आज किते कबूल ना हो जाए। दुआ करो अल्लाह पांच टाइम दे जेड़े कच्चे ने जेड़े पढ़दे ने, मैं तुहाडी गल नहीं कर रहा, इतमाई गल कर रहा वां। हज़रात ते मोहतरम तवज्जो मेरे वाल कीजिए। नबी पाक ने की फरमाया, उन्हां दे घरां नूं मैं अग ला के, ओ बोलो अग ला के साड़ दवा। मौजू तो ही दिता बेनमाज दा अंजाम। बहरहाल दुआ वे अल्लाह इस मजलिस दे अंदर जिन साडे विच कमी कोताही है नमाज़ां विचों ते अल्लाह पूरी करन दी तौफीक अता फरमाए। नमाज़ां वास्ते सानू पांच टाइम तैयार रहन दी तौफीक अता फरमाए। एक रोज मोमिनो तुम मरना जरूर है, पढ़ते रहो नमाज ये कौले रसूल है, और पढ़ते रहो नमाज तो चेहरे पे नूर है। अल्लाह दी कसम उठा के गल करने अल्लाह जानदा है दुनिया दी किसे कोट करीम अंदर ओ हुस्न नहीं जेड़ा अल्लाह ने वजू दे पानी अंदर जमाल रखे आवे। तेरे चेहरे ते वजू दा पानी लगेगा, अल्लाह तेरे चेहरे नु हुस्न अता कर देवेगा। नबी पाक ने फरमाया मैं अग ला के साड़ दवा जेड़े नमाज नहीं पढ़दे उन्हां दे घरां नू, ते अल्लाह जानदा जे नबी पाक ने अग लाई कोई नहीं ते रब ने उन्हां दी गल पूरी कर दित्ती है। जाओ जाओ जिले शोहपुरे दा सर्वे करो, जाओ जाओ पूरे जनाब हाफजाबाद दा सर्वे करो, जाओ जाओ अपने इलाके दा सर्वे करो, पिंडां दा कर लवो, शहरां दा कर लवो। हज़रात दी वकार जिस घरां दे अंदर बेनमाजी ने, बेटी बेनमाजी है, बेटा बेनमाजी है, घर दे अफराद बेनमाजी है, पैगंबर ने कहा मेरा दिल करदा है मैं उन्हां दे घरां नूं अग ला के साड़ दवां। नबी पाक ने अग लाई कोई नहीं, मेरे पैगंबर दी गल रब ने पूरी कीती है। हाँ हाँ जिन्ना घरां अंदर बेनमाजी ने उन्हां घरां दे अंदर असल विच अग्गां लग गईयां और नफरत दी अग लग गई। बेटा जनाब बाप नाल लड़ रहा है, मां बहन नाल लड़ रही है। हज़रात दी वकार मापे औलाद नाल लड़ रहे ने, औलाद मापियां नाल लड़ रही है। हसद दी अग लग गई, बुग़्ज़ दी अग लग गई, तकब्बर ते हुस्न दी अग लग गई। हज़रात दी वकार पैगंबर दी ज़ुबान
زبان رب نے سچی کی تھی کہ فرمایا میرا دل کردا ہے میں اگ لا کے ساڑ دبا میرے اور تساں دے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی پاک نے فرمایا اللہ تعالیٰ دا قرآن آیا ہے فرمایا فویل للمصلین فرمایا ویل نمازیاں واسطے ہلاکت نمازیاں بے نمازیاں واسطے اللہ تعالیٰ نے اصل دے اندر ویل دا مانا تے اگے مسلین دا مانا کیتا ہے اللہ فرماندے نے فویل للمصلین تو جو میرے ول کیجئے رب نے کہا ویل نمازیاں واسطے کنا واسطے بے نمازیاں واسطے نہیں کنا واسطے فویل للمصلین اللہ کہندے نے ویلے نمبے نمازیاں واسطے اللہ جی اج تک تے سنیا بے نمازیاں واسطے جہنم بے نمازیاں واسطے اگ بے نمازیاں واسطے جہنم دے گڑے اللہ سنیا بڑی عجیب گل کیتی ہے بڑی عجیب گل کیتی ہے فویل للمصلین اللہ کہندے نے نمازیاں واسطے ویل تے جہنم تے ہلاکت اللہ کہندے نے اصل دے اندر گل لے بے گل اگلی آیت دا ٹکڑا پڑھو گے تے حل ہو جائے گی اللہ فرماتے نے الذین ہم عن صلاتہم ساہون نبی پاک نو اللہ تعالیٰ نے متنبع کیتا ہے قرآن پاک تے رب دی زبان ہے اللہ تعالیٰ فرماتے نے میرے بندے ہو اصل دے اندر ویلو نہ نمازیاں واسطے میں جڑے نماز پڑھ دے نے تے ساہون کر کے پڑھ دے نے ساؤن دے معنی محدثین 1 2 3 4 کیتے ایک ساؤن دا معنی ہے دے نماز پڑھ دے نے تے نمازاں نو ضائع کر کے پڑھ دے نے ضائع کر کے ہن ضائع کیوں کرنی نبی پاک فرماتے نے منافق بندے دی نماز دے جدیگے او سورج دی ٹکی ول ویکھ کے نماز پڑھدا ہے سورج دی ٹکی ول سورج اگ جاندا ہے تے جلدی جلدی مسجد اندر آندا ہے پھر جلدی جلدی وضو کردا ہے وضو کرن تو بعد جناب جلدی جلدی رکوع کردا ہے تے سجدے کردا ہے نبی پاک فرماتے نے سجدہ انج کردا ہے جویں کعبہ زمین تے ٹھونگے پیا ماردا وے اے جلدی جلدی کال نال نماز پڑھدا ہے اور جلدی جلدی جُتی پا کے گھرے ٹریا جاندا ہے نبی پاک فرماتے نے اس بندے دی نماز آسماناں ول اٹھائی جاندی ہے آسماناں ول اٹھائی جاندی ہے اللہ تعالیٰ فرماندے نے جاؤ جاؤ ایسے گندے بندے دی نماز دی مینوں لوڑ ہی کوئی نہیں جنہیں ہمیں حاضری پوری کرن دی خاطر نماز نو پڑھے آوے تے میرے پیغمبر فرماتے نے پھر زمین تے آسمان دے درمیان نماز لٹکی رہتی ہے تے بندے واسطے بد دعا کردی ہے اللہ جویں نے مینوں ضائع کیتا اللہ اینوں وی ضائع کر دے اللہ جویں نے مینوں خراب کیتا تو بھی انہوں خراب کر دے اللہ جی میں نے میری کار نل زیادتی نل میری قدر نہیں کیتی اللہ بندیاں دے درمیان بھی انتیاں قدرہ ختم کر دے میرے پیغمبر فرماتے نے دی نماز دا رنگ سیاہ ہو جاندہ ہے پھر دی منہ تے نماز ماری جاندی ہے اور جناب ساؤن دا مانا دوسرا کی گئے نماز دے اندر جناب اے تے سستی دا سی دوسرا مانا نماز دے ارکان نو پورا نہ کرنا صحیح طریقے رکوع نہ کرنا صحیح طریقے سجدے نہ کرنا بخاری پاک دی حدیث ہے میرے اور تساں تے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے نے ایک بندہ نے صحابی نماز توجہ میرے وقت میں دیاں گلاں کر رہا میں بڑی معذرت چاہنا میں اپنے محترم اور اپنے بڑے اپنے استاد محترم قاری خالد صاحب دے بیٹھے ہاں وقت لے کے تقریر کر رہے ہیں بہرحال میں بھی سبق ہی سنا رہا انہاں نوں انشاءاللہ کیونکہ اے ساڈے وڈے نے اصل تے تربیت کرنے والے ساڈے بزرگ تے لوگ نے اسی تے سبق ہی سنانے ہیں بہرحال دعا کرو اللہ انہاں چیزاں تے عمل کرن دی بھی توفیق عطا فرمائے میرے